बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान प्रॉपर्टी सर्विसेज के प्लेटफॉर्म से मैं शाहजेब आसिफ एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर, और आज मेरे साथ मौजूद हैं हमारे पीपीएस के डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग जुनैद भाई। जुनैद भाई कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह शाहजेब, आप ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र जुनैद भाई। और जुनैद भाई, आज हम बात करने वाले हैं लाहौर शहर का जो इम्पोर्टेंस है विद रिस्पेक्ट टू अपार्टमेंट्स, उस हवाले से। तो मैं जुनैद भाई से कुछ क्वेश्चन आंसर्स करूंगा, क्योंकि माशाल्लाह हमारे जुनैद भाई की जो अपार्टमेंट्स के प्रोजेक्ट्स में ग्रिप है वो मैं समझता हूँ कि हम सब में से सबसे बेहतरीन है। तो ये जो हमें भी गाइड करते हैं, मैं चाहता हूँ आज हमारे व्यूवर्स को भी जो है वो गाइडेंस देखने को मिले। अच्छा जुनैद भाई, जो सबसे पहला क्वेश्चन आता है वो आप हमें ये बताएं कि क्यों आप समझते हैं कि अपार्टमेंट्स की जो इम्पोर्टेंस है लाहौर शहर में ज़्यादा होती जा रही है, और क्यों इसकी नीड है? जी बिल्कुल शाहजेब, असल में आप जैसा कि हम लोग अभी जो पाकिस्तान का वन ऑफ द बिगेस्ट सिटी है लाहौर, उसके हम लोग रेजिडेंट्स हैं। बिल्कुल। लाहौर शहर में अगर आप देखो तो आबादी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। इसमें एक होता है एलिमेंट कि एक सिटीजन्स ऑफ लाहौर तो रहते हैं यहाँ पे, इसके अलावा जो इसके आउटस्कर्ट्स के लोग हैं वो बहुत ज़्यादा लाहौर में आबाद हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारे जो कारोबार के नौकरी के मौके हैं वो अट्रैक्ट करता है लोगों को मूव करने के लिए लाहौर में। और इस वजह से हमारे यहाँ पे जो अकोमोडेशन है उसका बहुत ज़्यादा इशू होने लग गया है, जिसकी वजह से ग्रेजुअली हमारा लाहौर शहर बाकी बड़े शहरों की तरह, जिसमें कराची आता है, ओवर द ईयर्स कराची में अपार्टमेंट्स का रुझान है। इस्लामाबाद आता है, इस्लामाबाद में भी अपार्टमेंट्स का रुझान है। अब लाहौर भी हमारा क्योंकि वन ऑफ द मेट्रो सिटीज़ है, तो अब ग्रेजुअली यहाँ पे भी हमारा अपार्टमेंट्स का रुझान बन रहा है। इसमें एक ख़ास वजह है कि अभी अगर हम लोग देखें तो पहले हमारे यहाँ पे हॉरिजेंटली जो एक्सपेंशन थी वो चल रही थी, यानी हमारे पास यहाँ पे लैंड अवेलेबल थी और उसमें हमारे जो यहाँ के लोग थे वो घर बनाना पसंद करते थे, और एक एलिमेंट होता था अपनी ज़मीन अपनी छत वाला। और अब यहाँ पे ग्रेजुअली जो है वर्टिकली हमारे यहाँ पे जो रुझान है वो होने लग गई है, यानी हमारे यहाँ पे हाई राइज बिल्डिंग बनना शुरू हो गई है। आप किसी भी एरिया को देख लो, किसी भी एरिया में चले जाओ, हाई राइज बिल्डिंग्स बन रही हैं और उसमें अपार्टमेंट्स का ट्रेंड सेट हो रहा है। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है जुनैद भाई, ये तो आपने माशाल्लाह बड़ा अच्छा हमारे व्यूवर्स को ओवरव्यू दे दिया है। अब आप हमें ये बताएं कि एंड यूज़र की नज़र से अपार्टमेंट क्यों घरों से बेहतर है, और क्यों अपार्टमेंट की तरफ लोगों को आना चाहिए? आप जो सारी ये जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट वगैरह की चीज़ें हैं इनको मद्देनज़र रखते हुए क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल, इसमें आप शाहजेब अब देखो, अभी हम लोग अगर लाहौर शहर में बात करते हैं तो हम लोग कॉस्ट ऑफ लैंड देखें तो वो बहुत ज़्यादा अब जा चुकी है। अब एक जो हमारा मीडियोकर आदमी है, एक आम जो हमारे एक जॉब करने वाले जो लोग हैं, इवन दो कारोबारी लोग भी अभी इस सिचुएशन में नहीं है एज़ पर जो करंट हमारे इकोनॉमी की जो सिचुएशन चल रही है। बिल्कुल ऐसे ही है। तो वो हमारे अफोर्डेबिलिटी का बहुत ज़्यादा इशू हो गया है। अब हम लोग अगर कॉस्ट ऑफ लैंड देखें वो बहुत ऊपर जा चुकी है ऑल ओवर द लाहौर, और इसके अलावा हमारा जो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन है वो भी हमारा डे बाय डे इंक्रीज हो रही है। अगर मैं आपको 5 मरला की कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन बताऊं तो वो अभी 70 से 80 लाख के करीब आपका 5 मरला की जो हाउसेज हैं उसकी कंस्ट्रक्शन की कॉस्ट चल रही है, जो कि एक आम आदमी के लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट हो गया इसको मैनेज करना। इसी वजह से अब ग्रेजुअली हमारा जो एंड यूज़र्स हैं वो इवन दो जो हमारे लोकल रेजिडेंट्स हैं वो भी प्रेफर कर रहे हैं हमारे जो अपार्टमेंट्स की लिविंग है उसको। एक जो ट्रेंड चलता है, ओवरसीज़ कस्टमर्स हमेशा प्रेफरेंस पे हमारे होते हैं जो हमारे से अपार्टमेंट्स की रिक्वायरमेंट करते हैं, क्योंकि वो लोग यूज़ टू होते हैं। बाहर के मुल्कों में हमारे ट्रेंड अपार्टमेंट्स का ही होता है, क्योंकि हमारे जो अपार्टमेंट की जो लाइफस्टाइल है, जो लिविंग है, वो कंपैरेटिवली ईज़ आउट करती है हमारे यूज़र्स को, और इसमें हमारा रिहाइश आसान होती है, हमारा उसकी मेंटेनेंस ऑफ द अपार्टमेंट ईजी होती है इन कंपेयर टू हमारे जो हाउसेज होते हैं। हाउस की वेयर एंड टीयर, हाउस के जो क्लीनलीनेस है उसको देखें, और उसके अलावा जो एक हाउस की मेंटेनेंस के लिए हमें एफर्ट और कॉस्ट बेयर करनी पड़ती है। अपार्टमेंट्स में हम इसको एलिमिनेट कर देते हैं, और अपार्टमेंट्स का इसीलिए रुझान बढ़ रहा है हमारे यहाँ लाहौर में भी। बिल्कुल सही हो गया जुनैद भाई, मेरे ख्याल में अपना बड़ा परफेक्टली इस जो क्वेश्चन को है अच्छी तरह से हमारे एंड यूज़र्स जो हैं उनको समझाया है। लेकिन हमें देखने को मिलता है कि हमारी मार्केट में आपको पता है एंड यूज़र्स के साथ साथ इन्वेस्टर्स हर जगह इन्वॉल्व रहता है। अब आप हमें बताएं कि इन्वेस्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू से अपार्टमेंट्स में इन्वेस्टमेंट कैसी है, और कैसी ग्रोथ इनको देखने को ओवर द पीरियड ऑफ टाइम देखने को मिल सकती है?
بالکل. اس میں شاہزیب ہمارا جو انویسٹرز والا اینڈ ہے وہ ہمیشہ ہم لوگ آن پریفرنس رکھتے ہیں, کیونکہ ہمارا جو ریئل اسٹیٹ بزنس ہے وہ مینلی ہمارے انویسٹرز کی وجہ سے ہی چل رہا ہے. انویسٹرز جو ہیں ہمارے پلاٹس میں انویسٹ کرتے ہیں, وہ پھر انویسٹمنٹ کے بعد اس میں تھوڑا ٹائم انتظار کرتے ہیں, سال 2 سال کی انویسٹمنٹ کرنے کے بعد جب وہ ریسیل کرتے ہیں تو ہماری پراپرٹی کی پرائسز میں انکریز آ گیا ہوتا ہے اور ان کو اچھا گین مل جاتا ہے اس کی سیلنگ پہ. اسی طرح سے ہم لوگ اگر اپارٹمنٹ کی آپ کو ریکمینڈ کر رہے ہیں آپشنز فور دا انویسٹمنٹ, تو اس میں جو بیسک تھم رول ہے اس میں آپ لوگ ہمیشہ پریفر کریں ڈیولپر نے جو پریویس پروجیکٹس ڈیلیور کیے ہیں, جو انہوں نے کمٹمنٹ دی تھی آن دا ٹائم آف بکنگ, کیا انہوں نے اسی ڈیوریشن میں وہ پروجیکٹس ڈیلیور کیے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ بھی ضرور چیک کریں کہ ڈیورنگ دا ڈیولپمنٹ آف دا پروجیکٹس ڈیولپر نے کوئی ایکسلریشن چارجز تو نہیں چارج کیے, کیونکہ وہ ایک ایڈیشنل کاسٹ انکر کرنی پڑتی ہے ہمارے جو اینڈ یوزر یا ہمارے انویسٹرز ہوتے ہیں ان کو. تو آپ لوگ بالکل ایسے پروجیکٹس کو پریفر کریں جو ریپوٹیشن وائز اچھے ڈیولپر کے پروجیکٹس ہیں. ٹھیک ہو گیا جنید بھائی, اب چونکہ آپ نے بات ڈیولپرس کی ہے تو آپ ہمارے ویورز کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ود رسپیکٹ ٹو چلیں آج بحریہ ٹاؤن کی بات کر لیتے ہیں اور انشاءاللہ آگے ہم ایک سیریز اپارٹمنٹ کی پورے لاہور کو بھی مل کے کور کریں گے. تو آپ یہ بتائیں بحریہ ٹاؤن میں اس ٹائم موسٹ کریڈیبل جو ڈیولپر ہے وہ کون ہے اور کیوں لوگوں کو اس کی طرف آنا چاہیے؟ بالکل, اس میں ویورز ہم لوگ ابھی کیونکہ بحریہ آتھرائز ہیں پاکستان پراپرٹی سروسز, اور ہم لوگوں کے مارکیٹ میں ایک ریپوٹیشن ہے, کریڈیبلٹی ہے, اور ہم لوگ ہمیشہ ہمارے جو انویسٹرز اینڈ یوزرز ہیں ان کو ایک ریلائبل ڈیل آفر کرتے ہیں. اور ہم لوگ مارکیٹ میں صرف انہیں ڈیولپر سے کام کر رہے ہیں جن کی مارکیٹ کریڈیبلٹی اچھی ہے, جن کی مارکیٹ ریپوٹیشن اچھی ہے, اور جن کے پروجیکٹس میں اگر ہم لوگ اپنے انویسٹرز کو انگیج کرتے ہیں یا ہم لوگ اپنے اینڈ یوزرز کو انویسٹ کرواتے ہیں ان کی اماؤنٹ, تو وہ سیکیور ہے. ہمیشہ ہمارا فرسٹ پریفرنس یہ ہوتی ہے. ابھی اگر ہمارے بحریہ ٹاؤن کے ریلائبل ڈیولپرز کی بات کریں تو ون آف دا موسٹ ریلائبل ڈیولپر ہیں الف ہولڈنگز. الف ہولڈنگز کے پریویس پروجیکٹس کے حوالے سے میں اگر آپ کو بتاؤں تو اس میں انہوں نے ابھی تک اراؤنڈ کوئی 12 پروجیکٹس ود ان بحریہ ٹاؤن ڈیلیور کر دیے ہوئے ہیں. ایک پروجیکٹ ان کا اسلام آباد میں بنا تھا جو کہ ڈیلیورڈ پروجیکٹ ہے, وہ 13واں پروجیکٹ ہے ان کا. اس کے علاوہ ابھی ایئر انہوں نے ایک جو سیریز کنٹینیو کی ہے وہ AR کے نام سے انہوں نے کی ہوئی ہے. AR 13, 14, 15 ان کے ابھی لانچ پروجیکٹس ہیں. AR 13 ان کا جو 13واں پروجیکٹ تھا ود ان بحریہ ٹاؤن وہ ابھی فنیشنگ فیز میں چل رہا ہے, اور ود ان 10 منتھس اس کا جو پوزیشن ہے وہ بھی آ جائے گا. یہ اسپیسیفک 1 بیڈ اپارٹمنٹس کی ہمارے پاس پروجیکٹ ہے. اس کے علاوہ AR 14 کا پروجیکٹ ہے جس کا پوزیشن یہ لوگ ود ان 12 منتھس دے دیں گے. اور یہ سارے پروجیکٹس جو بھی الف ہولڈنگ والے لانچ کرتے ہیں یہ 2 ایئرس کے پیمنٹ پلان پہ لانچ کرتے ہیں. جو AR 15 پروجیکٹ ہے یہ ان کا ریسنٹ پاسٹ میں لانچ ایک پروجیکٹ ہے جو کہ اسپیسیفکلی فور دا 2 بیڈ ہمارے آپشنز اس میں ملیں گے ہمیں, کیونکہ ابھی گریجولی ہمارا جو رجحان ہے وہ اپارٹمنٹس کی طرف بڑھ رہا ہے, اور جو فیملی والے لوگ ہوتے ہیں وہ پریفر کرتے ہیں کہ 2 بیڈ اپارٹمنٹس میں اکاموڈیشن کریں. تو اسی بات کے مد نظر ہمارے الف ہولڈنگ ڈیولپرز نے جو پروجیکٹ دیا ہے AR 15 یہ 2 بیڈس کا اسپیسیفک پروجیکٹ ہے. اس کے علاوہ ابھی انہوں نے پریویس 15 پروجیکٹس جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ بحریہ ٹاؤن میں تھے ان کے, ابھی ریسنٹ پاس میں انہوں نے نیئر ٹو بحریہ ٹاؤن, اگر آپ اڈا پلاٹ سے تاروگل روڈ سے بحریہ ٹاؤن کو ایکسیس کرتے ہیں, آپ کے لیفٹ سائڈ پہ بیکن یونیورسٹی آتی ہے, بالکل ہاں جی BNU جو ہمارا یونیورسٹی ہے اس کے بالکل اپوزٹ سائڈ پہ انہوں نے 6 کنال زمین ایکوائر کی ہے, اور وہاں پر یہ ایک یونیک پروجیکٹ لانچ کرنے جا رہے ہیں جس کا نام انہوں نے واٹر فال ٹاور رکھا ہے. اس میں جو ہمیں یونیکنیس مل رہی ہے وہ یہ مل رہی ہے کہ ان فیوچر جب یہ پروجیکٹ بنے گا تو آپ اگر امیجن کریں کہ آپ کا ایک ٹاور بنا ہوا ہے اور اس کے فرنٹ پہ آپ کو ایک آبشار واٹر فال دیکھنے کو مل میرے خیال میں ایک لینڈسکیپک ویو میں بہت اضافہ انہینس کرتی ہے ایک ویو کو. تو میرے خیال میں یہ جو پروجیکٹ ہے ایک تو آپ کو پتہ ہے کہ کنونشنل بلڈنگز سے ہٹ کے کچھ لے کے آ رہے ہیں, اوپر سے لوکیشن اس لیے بھی جنید بھائی میں سمجھتا ہوں امپورٹنٹ ہے کہ جو رنگ روڈ انٹرچینجز ہیں وہ بہت امپورٹنس کی حامل ہے ہمارے لیے. 1 کلومیٹر کے فاصلے پہ یہ آپ کا پروجیکٹ ہے, مطلب آپ 15 منٹ میں جو ہے وہ ایئرپورٹ سے یہاں پہ ایزیلی جو ہے ٹریول کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں جنید بھائی ہمارا الحمدللہ بڑا اچھا فروٹفل سیشن رہا ہے, اور میں امید کرتا ہوں ہمارے ویورز کو بھی جو ہے سیکھنے کو اس میں سمجھنے کو کافی کچھ ملا ہوگا. انشاءاللہ تعالیٰ ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ اسی طرح ایک اچھے سیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. مجھے اور جنید بھائی کو دیجیے اجازت.
اللہ حافظ. اللہ حافظ.